अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अर्शिया वॉइस। अर्शिया वॉइस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी हैं वीडियोस। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं अपनी नई कहानी मुक़द्दस ताबूत। उफ दादी अम्मा, अब बस भी करें। मेरी पोती हिना ने कमरे के दरवाजे पर आकर कहा तो मैंने इसे मना करने के लिए हाथ से इशारा किया। खामोश रहने की तलकीन के बाद भी वो बड़बड़ाती रही। मेरे हाथ में तस्बीह गर्दिश कर रही थी। मैं पूरे खुशू व खजू से और रात में मसरूफ़ थी, फिर भी इसकी बड़बड़ाहट समाज से टकरा रही थी। लगता है पूरी जन्नत खरीद कर दम लेंगी। नमाज के अंदाज में पढ़ा करें। ये क्या कि असर की नमाज शुरू की तो इशा पढ़कर मुसल्ला लपेटा, ये भी कोई बात हुई क्या? अब मैं इसे कैसे समझाती कि ये सब कुछ बहुत ज़रूरी है। मेरी ज़िंदगी और मौत का सवाल है। अगर मैं नमाज और दुआएं ना पढ़ूं तो मेरी ज़िंदगी जहन्नुम बन जाए। ये घर तबाह बर्बाद होकर रह जाए। घर के हर फर्द की ज़िंदगी पर सवालिया निशान खींच जाए। मौत का जालिम पंजा जकड़ ले। मगर मैं ये बात किसी को नहीं बता सकती थी क्योंकि हर एक मेरी हकीकत से बेखबर है। मेरा इकलौता बेटा भी मेरे बारे में कुछ नहीं जानता। मेरे शौहर भी मेरी हकीकत से अनजान थे। मगर अब कुछ लोग मेरे बारे में अंदाज़ा लगाने लगे हैं। इसलिए मेरे पास मुश्किलात का हल तलब करने वालों की भीड़ लगने लगी है। मैं खुद भी लोगों के काम आना पसंद करने लगी हूँ, सिर्फ इस उम्मीद पर कि मेरी पेशानी का लगातार धुल जाए, मेरे गुनाहों का कुछ बोझ कम हो जाए, मेरे घर वाले अल्लाह के हिफ्ज़-ओ-मान में रहें। बस इसी वजह से आज मैं अपनी ज़िंदगी की तारीख बाब को खोल रही हूँ। शायद मेरी ज़िंदगी से कोई सबक हासिल कर लें, मेरे घर वाले अपनी जाने बढ़ते ख़तरे को भांप लें और अपने तहफ़्फ़ुज़ का इंतज़ाम कर लें। इसी ख्याल के तहत तो मैं अपने घर में टीवी तक नहीं चलने देती। ये कहकर रोक देती हूँ कि गुनाह सगीरा का आखिरी बाब है गाने। यहीं से गुनाह कबीरा की इब्तिदा होती है। शैतान ईमान के किले में सींग लगाना शुरू करता है। आयात कुरानी और अहादीस से मदद देकर डराती हूँ क्योंकि ये ज़रूरी है। अगर मेरे घर में भी गाने बजने लगे तो मेरी दुआएं रद्द होने लगेंगी और मेरे घर के गिर्द जो ख़तरात मंडला रहे हैं वो अंदर आ जाएंगे। ये ख़तरात जो मैंने खुद मोल लिए हैं, क्योंकि हकीकत में मैं वो नहीं हूँ जो नज़र आती हूँ। मैं जो आज पर्दे की सख्त पाबंद हूँ, हफ्ते में सिर्फ एक दिन घर से निकलती हूँ, वो भी इसलिए कि अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पर हाज़िरी दे आऊँ। कभी बेपर्दा फिरा करती थी, खूब फिल्में देखती, मौज मस्ती करती और हर वो काम करती थी जिसकी शरीयत ने इजाज़त नहीं दी थी। लेकिन तब मैं यहाँ नहीं रहती थी। कराची से हज़ारों मील दूर मशरक़ी बंगाल के कर्ब ढाका में रहती थी। ढाका जो मस्जिदों का शहर कहलाता है, जिसे जहांगीर आबाद भी कहते हैं क्योंकि इसे मुग़ल शहंशाह जहांगीर ने दोबारा आबाद किया था, जहां मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई थी। मुसलमानों के हालात ज़ार की तड़प ने नवाब ऑफ ढाका का सलीम उल्लाह को मुस्लिम लीग बनाने पर मजबूर किया था। इसी नवाब के शहर में रहती थी मैं भी। ढाका दरअसल ढाकेश्वरी के पुजारियों का शहर था। कई 100 साल पहले वहाँ सिर्फ ढाकेश्वरी देवी का मंदिर था। मंदिर के पुजारी और इसके भक्त वहाँ रहते थे। फिर इस इलाके में शूद्र भी आकर बस गए। शूद्रों को ब्राह्मणों ने अपनी गुलामी के लिए बुलाया था। गुलामों की बस्ती में 7 दरवेशों का एक जत्था आया और आते ही अपनी दीनी व इखलाकी कुव्वत से झाग गया। इन्हें भगाने के लिए मंदिर के पुजारियों ने, भक्तों ने हर दाव पेच आजमा लिया। अपने मंत्रों के जोर पर आग का दरिया बहाया। जवाब में दरवेशों के सलार शाह अली बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका मज़ार आज भी ढाका शहर के मीरपुर में मौजूद है,
انہوں نے زمین پر عصا مار کر پانی کا دریا بہا دیا جس نے آگ کو بجھا دیا۔ آگ کا تو نام و نشان نہیں ہے، مگر وہ وسیع و عریض تالاب آج بھی وہاں موجود ہے۔ اسی تالاب کے کنارے جو آگے جا کر سامبھر ندی سے ملتا ہے وہیں ہمارا گھر تھا، لیکن یہ گھر ابتدا سے ہمارے پاس نہ تھا۔ ہمارے والدین مشرقی ہند کے صوبے بہار سے ہجرت کر کے آئے تھے۔ آپ نے ایک خاص علاقے کا نام سنا ہوگا۔ یہ علاقہ بہار کے دارالحکومت عظیم آباد، جسے پٹنہ بھی کہتے ہیں، اس ضلع سے متصل ہے۔ اس علاقے کا نام بہار شریف ہے۔ یہاں حضرت مختوم رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے۔ حضرت مختوم رحمۃ اللہ علیہ کی آمد سے بیشتر یہاں اہل حنوت کی بہت بڑی درسگاہ تھی، جسے نالندہ وہار کہا جاتا تھا۔ اس درسگاہ میں بدھ مذہب کی تعلیم دی جاتی تھی۔ حضرت مختوم رحمۃ اللہ علیہ نے آ کر یہاں اسلام کی تعلیمات عام کی اور پورا علاقہ اسلام کے نور سے منور ہو گیا۔ اس پورے علاقے میں صوفی حضرات کی تعداد زیادہ ہے۔ ہر ایک کسی نہ کسی سلسلہ تصوف سے وابستہ ہے۔ میرا گھرانہ بھی خانقاہی گھرانہ ہے۔ میرے والد حضرت مختوم رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ سے وابستہ تھے۔ اللہ نے انہیں دل کھول کر اولاد کی نعمت سے نوازا تھا۔ ہم کل 8 بہن بھائی تھے۔ جب تحریک پاکستان نے زور پکڑا تو میرے والد کو حکم ہوا کہ ہجرت کر جاؤ۔ میرے والد تمام بچوں کے ساتھ مشرقی پاکستان کے شہر ڈھاکہ آ گئے اور شہر سے دور میر پور کے اس گھر میں پناہ لے لی۔ یہ گھر کسی ہندو زمیندار کا تھا۔ ابا نے اس میں رہائش اختیار کر لی اور پاس ہی میں حضرت شاہ علی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار تھا۔ اس مزار سے منسلک ہو گئے۔ اس گھر میں ہمیں آئے ابھی دوسرا ہی روز تھا کہ رات کے وقت میری آنکھ کھل گئی۔ میں سمجھ نہ پائی کہ اس کی کیا وجہ ہے۔ تبھی کہیں دور دور رات کے 2 بج رہے تھے۔ رات کے اس پہر آنکھ کیوں کھلی؟ میں اس پر غور کر رہی تھی کہ باہر کسی کا سایہ نظر آیا۔ کمرے میں لالٹین کی دھیمی دھیمی روشنی تھی اور باہر گھپ اندھیرا۔ اس اندھیرے میں کوئی سامنے والے کمرے میں گھسا تھا۔ کون ہو سکتا ہے؟ یقیناً چور ہوگا۔ اس خیال کے آتے ہی میں اٹھ کھڑی ہوئی۔ گھر میں کوئی قیمتی چیز نہ تھی، مگر غریبوں کے لیے تو پھوٹی ہنڈیاں بھی قیمتی ہوتی ہے۔ وہ اس کی حفاظت بھی جی جان سے کرتا ہے۔ اسی جذبے کے تحت میں بستر پر اٹھ کر بیٹھ گئی، پھر دھیرے دھیرے نیچے اتری، ہوائی چپل پہنی اور دبے پاؤں باہر کی جانب بڑھی۔ حالت عالم میں دیگر لڑکیوں کی طرح مجھے بھی اندھیرے سے بہت خوف آتا تھا، مگر اس وقت خوف کا نام و نشان نہ تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی مجھے اندر سے اکسا رہا ہو کہ میں اس سائے کا پیچھا کروں، دیکھوں کہ وہ کون ہے، کیا چرا رہا ہے۔ میں اس کے پیچھے پیچھے چل پڑی، برآمدے میں پہنچی مگر کوئی نظر نہ آیا۔ ادھر ادھر دیکھا، متلاشی نظروں نے دائرہ پورا کیا، تبھی کونے والے کمرے کے دروازے پر وہ عکس نظر آیا۔ بس ایک پل کے لیے اس کی جھلک دکھائی دی اور میں ادھر بڑھتی چلی گئی۔ وہ کمرہ خالی پڑا تھا۔ تمام بہن بھائی ایک کمرے میں سوتے تھے، امی ابو دوسرے کمرے میں۔ یہ کمرہ فالتو تھا، اس کا تو مقصد بھی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ گھر میں اسباب بھی اتنا نہ تھا کہ اس میں رکھا جاتا، اسی لیے وہ کسی مفلس کی جیب یا عاشق کے دل کی طرح خالی پڑا تھا۔ میں بے دھڑک اس کمرے میں داخل ہو گئی، مگر یہ کیا، خالی کمرہ بھائیں بھائیں کر رہا تھا، کمرے میں کوئی بھی نہ تھا۔ میں سمجھ گئی کہ اب تک میں نے جو کچھ دیکھا وہ میرا وہم ہے، نظروں کا دھوکہ ہے۔ میں واپس ہونا چاہتی تھی کہ ٹھٹک گئی۔ نظریں دیوار میں بنے تاک میں ٹک گئیں۔ اس دیوار میں موٹی سی ایک تاک بنی ہوئی تھی۔ اس تاک میں ایک کٹورا رکھا تھا۔ اس دور میں دیواریں موٹی بنتی تھیں اور موٹی دیواروں میں تاک بنانا ضروری سمجھا جاتا تھا۔
इतना खूबसूरत कटोरा, पीतल का, नहायत चमकदार, बिल्कुल नया, जिस पर खूबसूरत मीनाकारी थी, इंतहाई दीदा ज़ेब नक्काशी थी। ऐसा कटोरा कहाँ से आया? इस तजस्सुस ने मुझे फिर से एक दफ़ा झंझोड़ दिया और मैं ताक की जानिब बढ़ती गई। नज़दीक पहुँचते ही हैरत का शदीद झटका लगा। इसमें एक 1.5 बालशित का सांप था, सांप जो कुंडली मारे बैठा था। अगर इसकी आंखों में चमक ना होती तो मैं इसे मुर्दा समझती। चमक भी इतनी तेज थी कि इधर से नजरें नहीं हट रही थीं। मैं खुली तौर पर मशहूर हो गई थी, हिप्नोटाइज हो गई थी, कदम जमकर रह गए थे। फिर मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे दिमाग में सरसराहट होने लगी हो, कुछ रेंग रहा हो या उंगलियां चल रही हो। फिर वो सरसराहट सरगोशी में बदल गई, ऐसी अजीब सी सरगोशी जो समात के बजाय डायरेक्ट दिल में ऐसी अजीब सी सरगोशी जो समात के बजाय डायरेक्ट दिमाग में सुनी जा रही हो। कोई मुझसे पूछ रहा था, तुम्हें दौलत चाहिए? मेरे पास बहुत दौलत है, लोगे? मेरी मुफलिसी बदहाली, तरसती हुई ज़िंदगी ने मुझे मजबूर कर दिया। ज़ुबान की जगह सर ने हाँ में इशारा दे दिया। हाँ, मैं जवाब देते ही कटोरा गायब हो गया। पूरा मंजर बदल गया, ताक भी नज़रों से ओझल हो गया। शायद वहम था, नज़रों का धोखा था, या नींद का करिश्मा। यही कुछ सोचती हुई मैं मुड़ गई, कमरे से बाहर आ गई। अपने कमरे में आकर मैंने खुद को बिस्तर पर गिरा लिया, सोने की कोशिश करने लगी। नींद की देवी ने थपकी दी तो आंखें बंद होती चली गई और मैं बेखबर हो गई। सुबह मेरी आंख खुली थी, इस आवाज़ से जिसे सुनने के लिए कराची आकर तरस गई हूँ। ढाका में सफ़ेदी सहर नमूदार होते ही हर घर से मुर्ग की बांग सुनाई देने लगती थी। बांग तो कराची के मुर्गे भी देते हैं, मगर कभी रात के 2 बजे तो कभी सरे शाम ही। बांग सुनकर जागने की आदत ही ख़त्म हो गई है। मगर वहाँ इधर मुर्ग अजान देता, उधर सब लोग उठ खड़े होते। मैं भी बिस्तर से उठ गई थी। उठते वक्त तकिया अपनी जगह से खिसक गया था। तकिया हटते ही मैं चौंक गई थी। हैरत से आंखें फटी की फटी रह गई। जुड़ाऊ कंगन, मगर इसकी जोड़ी ना थी। इसमें जुड़े कीमती पत्थर ललचा रहे थे, लुभा रहे थे। वो कंगन ऐसा था जैसे नवाबीन की बेगमात पहनती हैं। मैंने कंगन को फौरन पकड़ा और दुपट्टे के आंचल में बांधा। मुंह हाथ धोकर बावर्ची खाने में आ गई। नूरुल नहार की माँ नाश्ता बना रही थी। पता नहीं क्यों ये औरत मुझे शुरू दिन से ही पसंद ना थी। अजीब पुरस्रार औरत थी। बंगला के अलावा कुछ नहीं जानती थी। शोहर मर चुका था। इकलौती बेटी के साथ एक टूटी हुई झोंपड़ी में रहती थी। तरस खाकर अम्मा ने इसे घर के कामों पर रख लिया था। मसाला पीसना, बर्तन धोना, खाना पकाना इसी के ज़िम्मे था। मगर वो कभी भी झाड़ू नहीं लगाती थी। कहती थी, मैं सब कुछ कर लूँगी मगर झाड़ू नहीं दूँगी। इसकी रंगत ऐसी थी जैसे अंधेरी रात में किसी ने काला कपड़ा फैला दिया हो। चेहरे पर रौनक नाम की कोई चीज़ ना थी। फिर सामने के 4 दांत भी इतने बड़े बड़े थे कि होंठों से बाहर निकल आते थे। इसे देखते ही मेरे दिल में नफ़रत उबलने लगती थी। ख्वाह में मैं इससे उलझने लगती। आज भी जब मैं बावर्ची खाने में दाखिल हुई तो वो मुझे देखकर मुस्कुरा दी। इसकी हंसी मुझे जहर लगती थी। इसी वक्त मुझे यूँ लगा जैसे वो मेरा मजाक उड़ा रही हो। बस मेरा पारा चढ़ गया। मैंने मुरमुरे के कनस्तर की तरफ इशारा करके कहा, ये नर्म नहीं होगा, इस तरह रखते हैं। वो उर्दू बहुत कम समझती थी, फिर भी मैं इसे जलाने के लिए हमेशा उर्दू बोलती। वो जल्दी से उठी, एक प्याले में मुरमुरे निकाले और इसमें सरसों का तेल, नमक और मिर्च डालकर मेरे लिए ले आई। मैंने बेदिली से प्याला लिया और बाहर आ गई। मुरमुरे से पेट भरकर चाय की चुस्कियाँ लेने लगी।
ذہن میں اس وقت بھی ایک ہی سوال تھا کہ وہ کنگن کہاں سے آیا۔ کافی دیر غور کرنے کے بعد بھی جب کوئی سراغ نہ ملا تو میں نے سر جھٹک کر اس خیال سے پیچھا چھڑا لیا اور ذہن کو خالی کر لیا۔ تبھی میری نظر چھت پر لٹکے چنکے پر پڑی۔ اس وقت گھر کی چھت میں چھینکا لٹکانا عام سی بات تھی۔ چھینکے پہ دور جو ایسے کھانوں کی پتیلی رکھ دی جاتی تھی جو بلی سے بچانا مقصود ہوتا تھا۔ ان دنوں لڑکیوں کا ایک ہی شوق ہوا کرتا تھا، تکیے کے غلاف، میز پوش، چادر، دوپٹے یا کسی بھی ایسی چیز پہ صرف پھول پتیاں کاٹنا، نئے نئے شعر کاٹنا، شعر بھی ایسے کہ آج انہیں یاد کر کے ہنسی آتی ہے۔ میں بھی ایسے ہی شعر کاٹتی اور خوش ہوتی تھی۔ ابھی میں نے میز پوش پر 2-3 الٹے بخیے لگائے تھے کہ بری طرح چونک پڑی اور خوفزدہ نظروں سے دروازے کی طرف دیکھنے لگی۔ باہر سے کسی کے تیز چیخ ہوا کی دوش پر سوار ہو کر آئی تھی۔ میں بری طرح سہم گئی تھی۔ امی ابو باہر کی طرف دوڑے تھے۔ باہر زور زور سے باتیں ہو رہی تھیں۔ جب کوئی پلٹ کر نہ آیا تو میں اپنی جگہ سے اٹھی اور باہر نکل آئی۔ دیگر گھر والوں کی طرح ہمارے گھر کے سامنے بھی کٹہل کے پیڑ تھے، کافی بڑے بڑے اور گھنے پیڑ۔ بنگال کی روایت ہے کہ گھرانے کی شرافت کا اندازہ اس کے گھر کے تالاب اور عام کٹہل کے پیڑوں سے لگایا جاتا ہے۔ یہاں تالاب بنانا ممکن نہ تھا کیونکہ زمین نہ کافی تھی، پھر یہ علاقہ مہاجروں کا تھا اور مہاجر تالاب کی جگہ کنویں بنانا زیادہ پسند کرتے تھے۔ ہاں، پھلوں کے لیے آم، لیچی، کٹہل کے درخت ضرور لگا لیتے ہیں۔ پہلے جن کے پاس یہ حویلی تھی کافی شوقین تھے کیونکہ حویلی کے چاروں طرف پیڑ ہی پیڑ ہیں۔ تالاب بھی تھا مگر اس پر ایک دوسری فیملی نے قبضہ کر رکھا تھا۔ ہم حویلی پا کر ہی خوش تھے۔ میں حویلی سے باہر آئی تو وہ دردناک منظر نظر آیا۔ میری چھوٹی بہن جو سارا دن محلے کے بچوں کے ساتھ باہر کھیلتی رہتی تھی، آج وہ پیڑ پر چڑھ گئی تھی۔ چڑھنے کو تو چڑھ گئی تھی مگر اترنا بھول گئی اور اوپر سے پاؤں پھسل گیا اور وہ نیچے آ گری۔ ہر طرف خون ہی خون نظر آ رہا تھا۔ اس طرح سے بری طرح زخمی دیکھ کر مجھ سے رہا نہ گیا اور میں دھاڑی مار مار کر رونے لگی۔ ان دنوں ڈھاکہ شہر نے اتنی ترقی نہ کی تھی۔ نام کے لیے صرف ایک ہی ہسپتال تھا، وہ بھی شہر کے مرکزی حصے میں۔ وہاں تک جانے کے لیے سواری کی ضرورت تھی اور سواری کے لیے پیسوں کی، پھر دوا وغیرہ کے لیے بھی رقم چاہیے تھی۔ شاید ابو کے پاس پیسے نہیں تھے، وہ سر پکڑے ایک جانب بیٹھے تھے اور ان کے سامنے زخموں سے چور کراہتی ہوئی چھوٹی رقیہ پڑی تھی۔ پڑوس کے احمد صاحب نے ابو کو ٹوکا، مولوی صاحب دیر مت کیجیے، اسے فوراً ہسپتال لے چلیے، میں ابھی ٹیکسی لے آتا ہوں۔ مگر میرے پاس تو پیسے بھی نہیں ہیں، ابو نے مایوسی سے جواب دیا۔ یہ لیجیے، 20 روپے رکھ لیجیے،